मन की बात प्रोग्राम दौरान वजीर आजम सुंद खिताब घरेलू सनतन मजीद पोचर दिनस पे वजीर आजम सुंद जोर। आदाब नाजरीन कोशर खबरनामा हेत बह गौहर कुछे तुंदिस खदमतस मज हाजिर पेश खबरन हिंस तफसील। दुरुस्त दुनिया सत आव जम्मू कशीर मज आज यौम आशूर तकरीब मजहबी अकीदत सान मनावन। यह दौरान आज़ादारों तो इल्मो इमाम आली मकामस तो तिहंदन जानिसार साथियन खराज अकीदत पेश कोर। जिले श्रीनगरस मज योदवे मरकजी तकरीब जड़बल श्रीनगरस मज अंजाम दिन यवन तो युस कोविड-19 मद्देनजर थवित आव इंतजामिया बंदिश आयद करने तो यथ पे आज़ादार बड़िस तादाद मज अगर जन अत मौजूद तहम आज कोविड मद्देनजर थवित आव यह तकरीब मुनक़द करने। आज़ादारन हंदिस जुलूस पे पाबंदी आयद करने दौरान इंतजामिया जड़बलस कुन गसन वाजन वत बंद करम। यथ दौरान कंडदार तार लगित सिक्योरिटी हंद सख्त इंतजाम आमत करने। ताहम द्राव पाबंदियों बावजूद तख जुलूस। यथ दौरान पुलिसन आज़ादारन खिलाफ कार्रवाई कर ताकतुक इस्तेमाल कोर। यथ दौरान पुलिसन लाठी चार्ज तो ओश अनन वाली गैसुक इस्तेमाल कर आज़ादार मुंतशिर कर यम सत क्या आज़ादार छौकदर ते सपद। बडगमिस मज सपुद आशूर तकरीब हुंद सांस तो अत सिलसिलस मज सपुद रवायती तौर जुलूस आजा मागाम बडगाम पे बरामद युस आखिरी इतला वातनस ताम इमाम बाड़ा बडगाम वातन ओस। जिला इंतजामिया अत मौके पे सिक्योरिटी हंद सख्त बंदोबस्त करमित। यह कथ बावन लायक जे बडगाम जुलूस क़यादत अंजुमन शरी शिया करान। तहम युस कोरोना वायरस मद्देनजर थवित अंजुमन शरी शिया मजहबी जुलूस न कड़न अपील करम। ये जन अमे बावजूद आव आज़ादारी हुंद जुलूस कड़न। कत्ल हुसैन असल में मर्ग यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। हम इस वक्त बडगाम में खड़े हैं जहां पर आज मिरगुन से यौम आशुरा का जुलूस निकाला गया। हालांकि इस साल एक चीज़ जो कि जुलझना निकाला जाता था वो इस जुलूस में नहीं निकाला गया, मगर अज़ादारों की बहुत बड़ी तादाद सड़कों पे आई है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। बहुत जगहों से यहाँ पर आज़ादार आए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। कई जगहों पर हमने देखा अज़ादारों के लिए पानी का इंतज़ाम रखा गया है। जो अज़ादार है सुबह से ही जो है जुलूस में शिरकत कर रहे हैं। इस वक्त मिरगुन से जो जुलूस बरामद हुआ उसमें हज़ारों की तादाद में अज़ादार आए हैं और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। गुलिस्तान न्यूज़ के लिए बडगाम से डार अशरफ। हांजीवार पटनस मज द्रावाज आज़ादारन हुंद जुलूस यथ मज हतवाद आज़ादारों शिरकत कर। अथ मौके पे सपुद जुलूस युस इमामबाड़ गूम अहमदपुरा मज पुरमन पूर इख्तिताम सपुद। येल जन अथ मौके पे इंतजामिया तरफ मास्कन तो दोयमन चीजन हुंद इंतजाम कोर्मुत। क्योंकि आप लोगों को पता है कि दुनिया में वबाई बीमारी जो फैली हुई है, इस सिलसिले में हमारा जो रोज़ आशूरा का ये जुलूस मुक़द्दस जुलूस निकलता था। हमारे जो मुल्ला का इलाके जाते कृपालपुरा पाइल हांजवेरा पाइल में तो बड़े आसान तरीके से ये जुलूस निकाला गया। क्योंकि हालात बहुत ख़राब है। डीसी साहब जो हमारे बारामूला जी नीतू साहब है, मैं तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। खासकर डिस्ट्रिक्ट डीसी साहब जो एसपी साहब है उनका हम पूरी कौम की तरफ से, पूरी मिल्लत की तरफ से ये कोविड-19 हालात के बावजूद उन्होंने हमें ये जुलूस हमने निकालने का जो सोचा था वो आसान तरीके से बरामद हुआ, आसान तरीके से इख्तिताम पजीर हुआ। इसके
جنوبی کشیر ہندس دیوسر کولگامس مز تراو آزادارن ہند اخ جلوس یت مز آزادارن ہند بڑ تعداد شرکت کرمت سخت سیکورٹی انتظامات روزنس دوران آو آزادارو طرف جلوس کڑنے یس مختلف جایوں مز نیرت پرامن پوٹ اختتام سپد امام باڑہ پونچھس مز تہ سپز آز یوم عاشور کے سلسلس مز اخ مجلس منعقد یا دوران اچ دہچ اہمیت گوشراون آئی بل یکون منقلب یا امیر المؤمنین و یا ابا ما کشفت عن نبیک آج 10 محرم الحرام کو حسب دستور سابق سالہ سال جو ہے وہ فرزند رسول جگربند بطول نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام کی اس عظیم الشان اور بے مثال قربانی کی یاد میں جس میں انہوں نے کربلا کے میدان میں سن 61 ہجری 10 محرم الحرام کو بارگاہ خداوندی میں پیش کر کے اسلام کو حیات جاویداں بخشی، اس کی یاد میں یہاں پر پونچھ میں انجمن جعفریہ پونچھ کی جانب سے تقیہ سید پہلوان شاہ سے بڑے پیمانے پر جلوس عذاب برآمد ہو کر مقامی راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ عالیہ میں اختتام پذیر ہوتا تھا، لیکن اس بار کووڈ-19 کے پیش نظر وہ جلوس جو ہے وہ ملتوی کیا گیا اور آج مختصر طور پر یہیں پر امام بارگاہ عالیہ میں ایک مجلس عزا کا اہتمام عمل میں لایا گیا۔ یپر درو لہس مز تہ جلوس یت مز آزادارن ہند بڑ تعداد موجود ات موقع پہ آو انتظامیہ طرف جاری کرنے آمتن SOPزن پہ عمل کرت جلوس کڑنے یس واریاہو علاقوں مز نیرت امام باڑہس مز اختتام پذیر سپد۔ پوری دنیا کے ساتھ ساتھ یہاں لیہ لداخ میں بھی یوم عاشورہ منایا جا رہا ہے۔ امام حسین کو ماننے والے سبھی لوگ اس ماتمی جلوس میں شریک ہوئے ہیں، ساتھ ہی ساتھ یہاں کووڈ-19 کے چلتے جو دشا نردیش جاری کیے ہیں ضلع پرشاسن کی اور سے، اس کا بھی باضابطہ خیال رکھا جا رہا ہے۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ہر کوئی شردالو نے ماسک لگایا ہے، ٹھیک اسی طرح دستکان بھی پہنا ہوا ہے، ٹھیک اسی طرح سوشل ڈسٹینسنگ کا بھی خیال رکھا جا رہا ہے۔ تو کل ملا کے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ضلع پرشاسن کی اور سے جو دشا نردیش جاری کیے اس کا صحیح طریقے سے پالن ہو رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ضلع پرشاسن کی اور سے یہاں پر سیکیورٹی کی بات کریں، یہاں پر میڈیکل پانچ چوک سری نگرس من آز فورسز تو ملٹنٹن درمیان جھڑپہ مز 3 ملٹنٹ مار سپدمت یل زن گولین ہندس تبادلس مز اخ SOG اہلکار تہ فوت سپد۔ دوبی محلہ پانچ چوکس من تمہ سات فوجس تو ملٹنٹن درمیان گولین ہند تبادل سپدمت یل پانچ چوکس مز رات 10 بجے سکوٹی پہ سوار 3 بندوق بردارو CRPF چہ گشتی پارٹی پہ گول چلائہ، یمہ پتہ فورسز اہلکارو تمن پیچھا کور یا دوران ملٹنٹ دوبی محلس مز پناہ نت، یمہ پتہ راتس گولین ہند تبادل جاری روزن پتہ آز صبحن 3 مقامی ملٹنٹ مار سپد، یل زن گولین ہندس تبادلس مز اخ SOG اہلکار تہ فوت سپد۔ مار سپدمتن ملٹنٹن ہن شناخت درنگبل پامپرکن روزن والن ثاقب احمد، عمر طارق تو زبیر احمد سنگرنگ سپزمت۔ تہ پاو ژت زِ وادی ہندین مختلف علاقن مز پتمن 3 دہن دوران گئی فورسز تو ملٹنٹن درمیان الگ الگ 3 جھڑپن مز 10 ملٹنٹ مار، یل زن گولین ہندس تبادلس مز اخ فوجی تو اخ SOG اہلکار تہ فوت سپد۔ یپور ڈسٹرکٹ پولیس لائنس سری نگرس مز الوداعی تقریب ہند ساز کرنے آمت، یت مز فوج، پولیس تو CRPF کیو افسروں تو اہلکاروں شرکت کر۔
ات موقع پہ آو فوت سپدمتس پلس اہلکار سنز لاشہ پہ پوش ورشن کرنے یمہ پتہ پور اعزاز سان تہذ لاش آبائی علاقہ سوزن آئہ ات موقع پہ پولیس سربراہ دلباغ سنگھن زِ ماہر سپدمتین ملٹنٹن اگر زن سرنڈر کرنک موقع تہ آو فراہم کرنے تاہم آو تہندِ طرف موقع ٹھکراؤن یمہ پتہ کاروٲیی کرتھ ترٛشوے ملٹنٹ آئی ہلاک کرنے فائرنگ چلتی رہی اور ہماری جو لیڈ ٹیم ہے ایس او جی کی اس کے بہادر جاں باک ہوئے جو ہمارے ایس آئی ہیں بابو رام جی، یہ بہت بہادر ہماری ایس او جی گرین ٹیم کے ساتھی تھے جو بڑے لمبے عرصے سے آپریشنز میں کام کرتے تھے، اور ہم اپنے بہادر جوان کو شردھانجلی پیش کرتے ہیں تمام فورسز کی طرف سے، جموں کشمیر پولیس کی طرف سے۔ یہ آپریشن ارلی مارننگ تک چلتا رہا اور رات تک سینئر آفیسر اس آپریشن کو فزیکلی مانیٹر کرتے رہے۔ تمام فورسز کے سینئر افسر موقع پر خود تعینات رہے۔ ارلی مارننگ جب آپریشن کنکلوڈ ہوا، ہم نے پھر بار ایک کوشش کری جیسے ہر بار کرتے ہیں کہ جو باقی بچا ہوا ایک آتنکی تھا اس کو سرنڈر کرنے کا موقع دیا جائے۔ اس کے گھر والوں کو پامپور کے ایریا سے بلایا گیا، ان سے اپیل کروائی گئی، موقع دیا گیا کہ اس کے باوجود کہ ہم نے اپنا ایک ساتھی کھویا تھا، اس کے باوجود ہم نے یہ کوشش کری کہ وہ اگر سرنڈر کرنا چاہے تو اس کو سرنڈر کرنے کا موقع دیا جائے، مگر اس وقت جب یہ آفر دے رہے تھے دوبارہ فائرنگ شروع ہو گئی، اور اس فائرنگ کے دوران پھر جو دوسرا اور تیسرا آتنکی وہ بھی مارے گئے۔ تینوں آتنکی لشکر توبہ سے وابستہ ہیں، اور ان میں سے ایک پرانا ہے، کمانڈر ہے ان کا، جو کافی لمبے عرصے سے آتنکی کاروائیوں میں شامل ہے۔ جموں کشیر ہندین سرحدن پہ یہ پاک بھارت فوجس درمیان کشیدگی جاری تو پتمو کینچو دہو پہ راجوری تو پنچ کن کینچن سیکٹرن من پاک بھارت فوجن درمیان کشیدگی وچھنے تت آز راجوری ہندس نوشہرہ سیکٹرس من پاک بھارت فوجن درمیان گولہ باری سپزم۔ یا دوران دشونی ملکن ہندو فوجو طرف لوکٹن ہتھیارن سان بڑین ہتھیارن ہند استعمال آو کرنے، یل زن ات موقع پہ اخ فوجی جوان فوت سپدمتس فوجی جوان سن شناخت راجندر سنگھ سن سپزم۔ وزیر اعظم نریندر مودی سند طرف آواز من کی بات پروگرامس مز عوامس خطاب کرنے یا دوران تمو گھریلو صنعتن مزید پوچھر دنس پہ زور دیت۔ عام طور پر یہ سمے اتسو کا ہوتا ہے، جگہ جگہ میلے لگتے ہیں، دھارمک پوجا پاٹ ہوتے ہیں۔ کورونا کے سنکٹ کال میں لوگوں میں امنگ تو ہے۔ کولگامس من آز تمہ سات مقامی لوکو طرف احتجاج کرنے آمت یل فوجی گاڑی ہندس زدس مز اخ خوتون آئی یمہ پتہ سا فوت سپز۔ ون فوجی گاڑی ست لوگ اکس بزرگ خوتون زوردار ٹکر یمہ پتہ سا شدید چھکہ در سپز، تاہم سپز سا زخمن ہز دگ نوتر کن فوت، یمہ پتہ لوکو احتجاج کرت قصوروارن خلاف کاروائی کرنچ منگ کر۔ گول رامبن وت یہ پتمو ژورو دہو پہ بند تت ڈرائیورو حکامن پہ الزام عائد کورمت کینچو گاڑین پکنک اجازت دن یل زن کی گاڑی وتہ مز پھست یم ستم آولنس من ہن آمت۔ تہ پاو ژت گول رامبن وت تمہ سات بند کرنے آمز یل ات رود پین ست سڑک وسط آئی۔ بولا ہمارے پہ ڈمپر ہے، اگر یہ ماک چک لین گے تو روڈ کھول جائے گا، یہ روڈ دے ماک پہ ہی نہیں چکے کر دے، 8 دن اتنے روڈ بھی کھڑے ہو گئے بارش میں۔ سر یہ تو بولتے ہیں 15 دن لگیں گے۔ ہم ان کو بول رہے ہیں جب ملبہ صاف کرو ہماری گاڑی نکل جائے گی، لیکن یہ نہیں کر رہے، کچھ نہیں بول رہے، کہتے کوئی فائدہ کوئی نہیں، گاڑی کھڑی کرو اور کر جاؤ، ایسا گاڑی اکیلی گاڑی پوری کر کے جائیں گے۔ اپنے خالی گاڑی نکل جائیں گے، خالی گاڑی چھوڑ دو، رات کو چھوڑتے اپنی گاڑی ان کی جتنی ہے 407 اور پولیس کی گاڑی جتنی آتی ہے ان کو۔
शेख हमजा कॉलोनी ईदगाह श्रीनगर के लोको शिकायत बाबान वोनमुत इलाकस में ड्रेनेज सिस्टम नाकारा आसने किन इलाके कन लुकन सठा मुश्किल व्यतरीन पेवन लुकन हुंद वन इलाकस में ड्रेनेज सिस्टम नाकारा आसने किन आब गली कोचन तो सड़कन पे जमा गसन सत लुकन फेरनस थोरनस मज मुश्किल व्यतरीन पेवन तो अगर जन ड्रेनेज सिस्टम सही करने बापत कही आई फिर इंतजामिया वन तव ताहम आव आज ताम इलाकस में ड्रेनेज सिस्टम ठीक करने। जो श्रीनगर में बिल्कुल श्रीनगर में ही है, ईदगाह में है। हम पिछले 12 साल से तरस रहे हैं कि हमारी ड्रेन का कुछ हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारा गवर्नमेंट शायद हम गरीबों की तरफ से नहीं देख रही है। हम आपकी वदत से, आपकी वसादत से गवर्नमेंट को इल्तिजा करते हैं, काइंडली हम गरीबों की तरफ देखिए। हमारी माँ बहनें, हमारे बच्चे हैं, इस जगह पे आप देख सकते हैं नहीं जा पा रहे हैं। यही रिक्वेस्ट है आपसे कि इसका हल कीजिए। और जो भी ट्रंच है यहाँ पे उन्होंने बोला कि ट्रंच बनवाइए। जब हमने ट्रंच खोले, जब 1 ही फुट पानी हम नीचे जाते हैं तो पानी ऊपर आता है। तो मेहरबानी करके हमें ये बताइए कि हम कहाँ जाए। सबसे ज़्यादा ड्रेन मसल रुद कतर पे सहलाब सड़कन पकुन बनान बड़ कत लकट बिल्कुल कत मस्जिद बनान नीरुन पेवान लांग बूट लागन रेत काल तह आब खसान हर तान वह दफ्तर पत्तर दफ्तर फेरान तो ड्रेन मगर यपर कोर मोतीयार खानयार के लोको ते शिकायत अगर जन कह वरी ब्रो इलाकस में ड्रेनेज सिस्टम आव बनाने ताहम ड्रेनेज सिस्टम नाकार गसन सु आब आंगन तो सड़कन पे जमा सपदन यम सत लुकन फेरनस थोरनस मज मुश्किलात व्यतरीन पेवन। तमो कोर इंतजामिया अपील ड्रेनेज सिस्टम गछ ठीक यून करने तो युत जन लुकन बुथ इन वल मुश्किल दूर सपदन। यहाँ मसला है ड्रेनेज का। उन्होंने ये यूईडी वालों ने बनाया है यार ड्रेन, मगर ड्रेन फेल हो गई है। 5 साल हो गए ड्रेन फेल हो गई है। ये सब पानी ये जमा होता है फिर तो घरों के अंदर घुस जाता है। हमें बड़ी प्रॉब्लम है, बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम। यहाँ शादी की भी घर वालों ने मुलतवी की है। वजह है यही पानी का मसला है। मेहरबानी करके मैं रिक्वेस्ट करता हूँ एलजी साहब से, मिस्टर मनोज सिन्हा साहब से कि वो इस मामले में खुद पैरवी करे ताकि हमारा मसला जो है वो हल हो जाएगा। मैं डिवीजन ऑफिस गया 1-2 बार, मगर उन्होंने कोई एक्शन लिया। उन्होंने लिख कर दिया है एडब्ल्यू, वहाँ एडब्ल्यू सब डिवीजन और मैक्टिकल सब डिवीजन दाऊद खाकी ब्रिज अपोजिट है, वहाँ बैठा हुआ उनका ऑफिस। उन्होंने लिख कर उन्होंने वहाँ बोला कोई एक्शन नहीं लेता है। ड्रेन बनो यमो ड्रेन पकान योत्तामत मेन ड्रेन छन बुथि कहें या आब सोर यपर नीरान महल वालन ये जमा गसान टोटली बुथि ड्रेन ड्रेन क्या जाए अंदर महल बनाने वन नाल ऑलरेडी प्रान नाल पकान सो ऑलरेडी हुत नाल मज गसान नालस नबर किन पकान, मगर ड्रेन यमो बनो सो तथ नाल कनेक्ट क्या न फ्रंटस मतलब ड्रेन ये वन आब बसान यह ग सोरे ये जमा रूद पे ना मामूली ये बनान दरियाब ये सह प्रॉब्लम ये सन मसल यह क्या। बदरन मागाम के लुको तरफ PMGS वैस खिलाफ एहतजाज कर शिकायत बाबान वोनमुत अगर जन कह वरी ब्रो इलाकस मज सड़क बापत कम आई शुरू कर ताहम बदकिस्मती सान आई आज ताम सड़क मुकम्मल कर यम सत इलाक लूक आवलनिस मज हन आमत। तमो कर जिला इंतजामिया अपील अत मामलस मज गछ तहकीकात यून कर तो इलाकस मज गछ सड़क पे दोबारा कम इन शुरू कर युत जन लुकन हिंद मुश्किल दूर सपदन। आज से कबल कई साल PMG वाले यहाँ आए और उन्होंने कहा कि हमें एक सड़क निकालनी है और उसके लिए लैंड चाहिए। हमारे ज़मींदारों ने उनको लैंड भी दी और उनको पैसा भी मिला, सब कुछ दिया, मगर मेरे ख्याल में हमारे ख्याल में ये लगता है कि उनको सरकारी पैसा ज़ाया करना था और आवाम की बेहबूदी के लिए कुछ नहीं करना था। PMG वालों ने 3-4 साल पहले पैसे भी दिए लोगों को और थोड़ा बहुत मिट्टी का काम किया, बाकी सड़क को अधूरा रखा। आजकल करते हैं, टाल मटोल करते हैं, ये लोग भी जाते हैं, पब्लिक भी उनके पास जाता है, मगर सड़क का काम आज तक नहीं हुआ।
इधर तो गवर्नमेंट दावा करता है, बांग दावा करते हैं मीडिया पर कि हम रोड बनाते हैं, वो करते हैं, ये करते हैं। ये जो PMGS का रोड है ये पिछले 18 सालों से पेंडिंग ही पड़ा है। जब बारिश यहाँ पड़ रही है तो हमारे कपड़े बच्चे यहाँ से निकलना मुहाल हो जाता है। तो हमें लगता है कि गवर्नमेंट इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती है। हमें शक हो रहा है कि शायद इसके पैसे निकल चुके हैं। हम गवर्नर साहब से अपील करते हैं, जोरदार अपील करते हैं, यहाँ की आवाम अपील करती है, यहाँ से हमारा जो मुसीबत है इससे हमें निकाले। बांडर वन पे सड़क रब फटान बह वरी गई गोरा वोरा योर कर गवर्नमेंटस कर अपील मेहरबानी कर जानकारी पैगम्बर आजाद अगर मेमिंदर शुपियन को लुको तरफा बाज एहतजाज करने या दौरान लुको इंतजामिया अपील कर मजकूर इलाक म्यूनसिपलिटी सत मुंसलिक थानुक फैसला गछ वापस नीन यून। एहतजाजी लुकन हुंद वन म्यूनसिपलिटी सत मुंसलिक थानुक तिहंदिस इलाकस कह फायदे। तमो कर इंतजामिया अपील तिहुंद इलाक गछ म्यूनसिपलिटी निश अलहद यून कर। सर हम बरसनगा निर्बंधर है, हम इस वक्त सरापा एहतजाज इस बारे में है कि हमें टाउन एरिया के साथ मुसले किया जा रहा है, जबकि हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई थी ताकि हम अपने जो उजरा थे उन सामने रखते। इन्होंने हमारे पूछे बिना हमको टाउन एरिया के साथ मुसले किया। इसके लिए हम एहतजाज कर रहे हैं कि हमें टाउन एरिया के साथ रहना नहीं है, टाउन एरिया शोपियान के साथ। उसकी खास वजह यह है कि हम देख रहे हैं शोपियान को इन लोगों ने पहले ही नजरअंदाज कर रखा है, वहाँ कोई डेवलपमेंट नहीं हुई है इतने सालों से। छोड़िए, हमें उसके साथ कुछ लेना देना नहीं है। हम सिर्फ यहाँ ये बात कहना चाहते हैं कि हमने अपना मामला जो है कोर्ट में ले रखा है। कोर्ट से जब उनको आर्डर मिलेंगे तो ये हमारे गांव में आ सकते हैं। जब तक कोर्ट से आर्डर नहीं मिलेंगे तो हम इनसे अपील करते हैं, मौजूबाना गुजारिश करते हैं कि हमारे गांव में मुदाखलत ना करे। अगर खुदा न खासा किसी किस्म का कोई नक्शेमन होगा तो उसकी जिम्मेदारी सारी टाउन एरिया पर आएगी। पुरजोर गुजारिश ये कर कि अवाम नाश पत्किन योत बोजन पार्क पे आमुत टाउन एरिया ये बाकरस मज यह टाउन एरिया जरूरत। स्पोर्ट्स स्टेडियम राजौरी गेटस निब्र कन कोर मकामी नौजवानों खामोश एहतजाज। या दौरान तमो वोन अगर जन राजौरी मज स्पोर्ट्स स्टेडियम तमीर करने पत सो मुकम्मल तक आव, ताहम आव न आज ताम सह मकामी नौजवान खतर यल त्रावन। तमो कोर इंतजामिया मंग ज मकामी नौजवान मनशियात निश दूर रोजन बापत गछ स्पोर्ट्स स्टेडियम युन यल त्रावन, युत जन नौजवान गलत कामों निश दूर रूजित गिंदनस मज पनुन मुस्तकबिल हेकन बनवित। जहाँ तक बात इस राजौरी स्टेडियम की है, पिछले 10 साल से इसका काम जो था वो चल रहा था और उन 10 सालों में लगभग 95 से 100 के आसपास जो मेरी उम्र के नौजवान थे वो ड्रग्स की वजह से यहाँ पर जिनकी वफात हुई, डेथ हुई, वो वाहिद इस वजह से क्योंकि यहाँ पर स्पोर्ट्स की एक्टिविटी जो थी वो नहीं थी। तो एक उम्मीद हमें जागी थी कि अब ये स्टेडियम जो है वो कंप्लीट हुआ है। अब लगभग इस स्टेडियम को 6 महीने हो गए कंप्लीट हुए हुए और अभी तक जो यहाँ पर स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज़ हैं उनको रिज्यूम नहीं किया गया, जबकि बाकी जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके अंदर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ को रिज्यूम करने के बाज़ाब्ता आर्डर्स आए हुए हैं। और काफ़ी ज़्यादा जम्मू के अंदर आप देखें क्रिकेट के टूर्नामेंट्स हो रहे हैं, बाकी दीगर जो स्पोर्ट्स हैं उनकी इवेंट्स जो हैं वो हो रहे हैं। लेकिन जहाँ तक राजौरी की बात है, यहाँ पर बिल्कुल भी स्पोर्ट्स की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। नाज़रीन